दोस्तों, अल्लामा इकबाल का एक शेर है, जमहूरियत एक तर्ज हुकूमत है कि जिसमें बंदे को गिला करते हैं, तौला नहीं करते। कल वक्त बचाओ दस्तूर बचाओ कॉन्फ्रेंस इस हिसाब से जमहूरी एतबार से एक कामयाब रैली रही। लाखों की भीड़, डिसिप्लिन भीड़, कोई शोर शराबा नहीं, कोई उत्पात नहीं, और एक शानदार तरीके से जिस तरह से वक्त बचाओ दस्तूर बचाओ रैली कामयाब हुई, उसके बाद अब ये सवाल होता है कि जमहूरी एतबार से ये रैली तो कामयाब हो गई, लेकिन इसका जो एक प्राइम एजेंडा था, प्राइम एजेंडा जाहिर है कि वक्फ अमेंडमेंट एक्ट 2025 को वापस लेने की मांग कर रहे थे लोग। और इसमें यह कहा गया कि हम मरते दम तक इस कानून को कबूल नहीं करेंगे, हम इसकी मुखालफत करेंगे और इसे रिजेक्ट करते हैं, और हम कहते हैं कि सरकार इसे वापस ले। मैंने इसके पहले भी कई बार बताया कि वक्फ अमेंडमेंट एक्ट पार्लियामेंट से पास हो गया है, राष्ट्रपति के दस्तखत हो गए हैं, अदालत में मामला है और अदालत ने इस पे फैसला भी सुरक्षित रख दिया है। वो फैसला हो चुका है और उसको सुनाया जाना बाकी है। लेकिन मैंने आपको बताया था कि हर एजेंडे का, हर रैली का के पीछे कुछ हिडन एजेंडे होते हैं, कुछ छुपे हुए एजेंडे होते हैं। और वो छुपे हुए एजेंडे क्या हैं? अगर हमने इसका कल परसों जिक्र किया था, तो कुछ वैसे दर्शक, वैसे पाठक जो दिल से सोचते हैं, बड़ी मासूम होते हैं ये लोग कि सिर्फ दिल से सोचते हैं, दिमाग का इस्तेमाल नहीं करते हैं, उनके लिए मैं ये कहना चाहता हूं कि आपकी अपनी पसंद है, आप कुछ भी सोचें, लेकिन एक पत्रकार की हैसियत से हमें उन हकीकतों को सामने लाना है जो हकीकतें छुपी हुई हैं या उन्हें ढक दी गई है। तो आज हक की बात इरशादुल हक के साथ में हम आपको बताएंगे कि कैसे इस रैली के जरिए जो एजेंडा नंबर 1 कि हम वक्फ को रिजेक्ट करते हैं, ये एक सियासी एजेंडा था। ये जब पूरा होगा नहीं पूरा होगा ये अलग बात है, लेकिन जो 2-3 हिडन एजेंडे थे कि कैसे इस वक्फ बचाओ कॉन्फ्रेंस के जरिए कुछ हिडन एजेंडे मंच पे ही हासिल हो गए। यानी कि जो ये चाहते थे, आयोजक जो चाहते थे, वो जो बताना चाहते थे, जो जताना चाहते थे, वो सारी की सारी चीजें मंच पर ही पूरी हो गई। ये क्या क्या ये एजेंडे थे, क्या क्या इनका लक्ष्य था, क्या ये हासिल करना चाह रहे थे, आगे हम इसी बात का जिक्र करेंगे। सबसे गंभीर इशू को सबसे पहले लेते हैं। आपको याद होगा कि रमजान के महीने में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तरफ से एक दावत इफ्तार का आयोजन किया गया था। इमारत शरिया और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने इस दावत इफ्तार का बाइकआउट किया था। उसके बाद तो सियासी तूफान के साथ साथ इमारत शरिया के प्रांगण में वो तूफान पहुंच गया था और 29 मार्च को सैकड़ों पुलिस वहां पहुंच गई, और कुछ ऐसे लोग जो जनता दल यूनाइटेड से जुड़े थे वो पुलिस लेकर के पहुंच गए, और साथ ही साथ कुछ उलेमा जो इससे पहले इमारत के निजाम का हिस्सा थे, इमारत के बड़े ओहदे पे फायज थे, उन लोगों ने ये जा करके क्लेम किया कि इमारत शरिया के अमीर शरीयत हम हैं। मिस्टर फैसल रहमानी, जो फैसल रहमानी साहब हैं, उनको कहा गया कि ये नहीं है, और जो इमारत शरिया के हल अक़द के जो मेंबरान हैं वो मुझे मुंतखब करते हैं और आज से मैं अमीर शरीयत हूँ। ये मौलाना अनीसुर रहमान कासमी ने बजाते प्रेस बयान रिलीज जारी किया और उसमें बताया कि अमीर शरीयत हम है। साथ साथ नाज़िम भी है, एक डॉक्टर मौलाना शिबली कासमी थे, तालिब रहमानी थे, और फिर जनता दल यूनाइटेड के 2-3 चेहरे जो पर्दा के पीछे थे, जिसमें ये बताया गया कि खालिद अनवर, और पर्दा के सामने थे एक पूर्व सांसद और क्यार मेडिकल कॉलेज के बानी अशफाक करीम, और इनका ये कहना था कि गलत तरीके से फैसल रहमानी अमीर शरीयत हैं, वो विदेशी नागरिक हैं, उनके पास अमेरिकन सिटीजनशिप है, बजाते उन्होंने उनका पासपोर्ट दिखाया था। तो जो सबसे हिडन एजेंडा और सबसे अहम एजेंडा था इस वक्फ बचाओ दस्तूर बचाओ कॉन्फ्रेंस का,
ایک لمبی لکیر کھینچنا، لاکھوں لوگوں کو بلانا گاندھی میدان میں اور ان کے سامنے ثابت کرنا، ان سے یہ انڈورسمنٹ لینا کہ ہم امیر شریعت ہیں، کوئی دوسرا نہیں ہے، اور امارت شریعہ کا جو موجودہ نظام ہے وہ اس کی ساری ذمہ داریاں میرے پاس ہے۔ اور جس طرح سے بھیڑ آئی، بھیڑ نے لیبیک کہا، اس سے ایجنڈا نمبر 1 سیدھے سیدھے کامیاب ہوا، اور منچ پہ کامیاب ہوا۔ وہ لوگ جو امیر شریعت ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، جو اخباروں میں بیان دیتے ہیں، ان کی حالت خراب ہے بھیڑ دیکھ کر کے، اور انہیں وہ سپنے میں بھی نہیں سوچ سکتے ہیں کہ بہار، اڑیسہ، جھارکھنڈ کے لاکھوں لوگوں کو ایک ساتھ بلا کر کے ہم یہ دعویٰ کر سکیں کہ امیر شریعت ہم ہیں۔ تو اس طرح سے آپ نے دیکھا کہ جو پہلا ایجنڈا تھا، ہڈن ایجنڈا، جس کا کہیں ذکر نہیں تھا، لیکن مقصد یہ تھا کہ ہم ثابت کریں کہ امیر شریعت ہم ہیں۔ وقت بچاؤ دستور بچاؤ کانفرنس کا دوسرا ہڈن ایجنڈا ایک یہ بھی کافی اہم ہے، جس کا ذکر کہیں نہیں ہوتا۔ میں اندر کی بات، ایکسکلوسیو بات آپ کو بتا رہا ہوں جو کہیں اور کوئی نہیں بتائے گا۔ وہ بات یہ ہے کہ جب 29 تاریخ کو پولیس نے دھاوا بولا، کچھ لوگوں نے بجاتے ایجنڈا طے کیا کہ پولیس وہاں پہنچے گی، لوگوں کو ڈرایا جائے گا اور امارت شریعہ پہ قبضہ کر لیا جائے گا۔ لیکن جب ہم لوگوں نے پوری طرح سے آواز اٹھائی، اس پہ ویڈیو انالیسس پیش کیا، لوگوں کو دکھایا، تو پھر معاملہ دبنے لگا۔ لیکن اس کے بعد ایک دھمکی بھی آئی، اور یہ دھمکی امیر شریعت مولانا فیصل رحمانی تک پہنچی، اور یہ بتایا گیا کہ سرکار، یعنی کہ جنتا دل یونائٹڈ کی جو سرکار ہے، جس کے مکھیہ منتری نتیش کمار ہیں، نتیش کمار کو اس بات کی جانکاری ہو یا نہ ہو، لیکن یہ احساس کرایا گیا کہ امارت شریعہ کی جو بلڈنگ ہے، وہاں کی جو زمین ہے، کئی زمینوں کو سرکار نے لیز پہ دے رکھا ہے، اگر امارت شریعہ نے اس طرح کی حرکت کی، نتیش کمار کی مخالفت کی، تو انہیں سڑک پر لا دیا جائے گا، لیز ختم کر دیا جائے گا۔ تو ایک طرح سے سرکار کا جو دباؤ تھا، ویسی صورت میں ایک پولیٹیکل پیٹرونیج چاہیے تھا کہ اگر بہار سرکار نے کچھ زمینیں دی ہیں، لیز پہ دی ہیں، یا جس طرح سے دی، یا کوئی بلڈنگ بنائی ہے، اس نے پیسے لگائے ہیں سرکار نے، تو وہ اس پہ قبضہ کر لے گا۔ اس کے جواب میں ایک پولیٹیکل پیٹرونیج چاہیے تھا، ایک طاقت دکھانا چاہیے تھا کہ آیا ہو، ہمت ہے تو امارت شریعہ کو خالی کر لو۔ اور یہ جو جمع غیفر تھا، یہ جو بھیڑ تھی، یہ عوامی سطح پہ جو سپورٹ تھی، اس سپورٹ کو دکھانے کا مطلب تھا کہ ہم ڈیموکریٹک طور پہ آپ کی مخالفت کرتے ہیں، کیونکہ آپ نے وقف امینڈمنٹ ایکٹ پر نریندر مودی کی سرکار کے حمایت میں کھڑے ہو کر کے ووٹنگ کی تھی۔ ایسی صورت میں ہم آپ کے خلاف ہیں، اور ہم جمہوری طور پہ آپ کی مخالفت کرتے ہیں۔ اس معاملے میں بھی امارت شریعہ کا جو ایجنڈا نمبر 2 تھا، وہ پوری طرح سے کامیاب رہا۔ اور ایجنڈا نمبر 3 یہ تھا کہ ہم ایک پولیٹیکل جو رسوخ بنا رہے ہیں اپوزیشن کی پارٹیوں کے ساتھ، جس میں سی پی آئی ہے، سی پی آئی ایم ایل ہے، کانگریس ہے، آر جے ڈی ہے، ان پولیٹیکل پارٹیوں کو اپنی طاقت کا احساس کرانا تھا کہ دیکھو ہمارے پاس اتنی طاقت ہے، اور اس لیے ہم آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، آپ ہماری مدد کریں گے تو ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اور یہ مدد کا مطلب یہ ہے کہ نہ صرف وقف امینڈمنٹ ایکٹ کی مخالفت میں، بلکہ بھوشیہ میں ویسی طاقتیں جو خود امارت کا حصہ ہوا کرتی تھیں، اگر وہ کچھ ہمارے خلاف کرتے ہیں تو ان کو جواب دینے میں بھی آپ کی ہمیں مدد کی ضرورت ہے۔ تو اس طرح سے ان پولیٹیکل پارٹیوں کو یہ میسج دینے میں بھی اس ریلی نے کامیابی حاصل کی، اور وہ لوگ جو ایک الگ گٹ بنا کر کے امیر شریعت یا پھر امارت شریعہ کے پورے اسٹرکچر پہ جو دھاوا بول رہے تھے، ان کو اس سے ان کا حوصلہ ٹوٹا ہے، وہ کمزور ہوئے ہیں۔ اس معاملے میں وقت بچاؤ دستور بچاؤ جو ریلی تھی، یہ نہایت ہی کامیاب رہی۔ ایک اس کا چوتھا پہلو ہے، وہ پہلو یہ ہے کہ وہ پولیٹیکل پارٹیاں جو سیکولرزم اور سوشل جسٹس کے نام پہ سیاست کرتے ہیں، انہوں نے پچھلے کئی سالوں میں اتنی بڑی بھیڑ کے سامنے میں جا کر کے تقریر نہیں کی، بھاشن نہیں دیا، ایک طرح سے محفل لٹنے کی کوشش کی۔ تیجسوی یادو نے جس آکرمک طریقے سے بات چیت رکھی اور صاف صاف کہا کہ یہ دیش کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، یہ دیش کسی کے باپ کا دیش نہیں ہے، یہ ہم سبوں کا دیش ہے۔ آپ سب لوگ، چاہے فخر اللہ خان ہو یا بھگت سنگھ، سب لوگوں نے شہادت دی۔
उनका इशारा नरेंद्र मोदी और अमित शाह की तरफ था, उन पार्टियों की तरफ था जो वक्फ अमेंडमेंट एक्ट के जरिए मुसलमानों के बाप दादों की जायदाद हड़पने के लिए कानून बना रहे हैं। तो उसको सीधी चुनौती दे करके एक तरह से तेजस्वी यादव, पप्पू यादव या फिर कांग्रेस के तमाम जो लीडरान थे, इमरान प्रतापगढ़ी, ये इस तरह के जो जितने लोग थे, उन्होंने इस रैली के जरिए में अपनी हमदर्दी जताई, अपना समर्थन जताया और इससे इस पूरी महफिल को लूटने की कोशिश की। और ठीक बदले में इन तमाम नेताओं को वहां पे जो अवाम मौजूद थे, लाखों के लाख, उन अवाम की भीड़ ने तालियों की गड़गड़ाहट से और लब्बैक के साथ जो समर्थन किया कि हम, अगर आप हमारे साथ हैं तो हम भी आपके साथ हैं। तो ये विन विन सिचुएशन था दोनों तरफ के लिए कि पॉलिटिकल पार्टियों को भी एक बड़ा मंच मिला और जो ऑर्गेनाइजर्स थे या जो मुसलमानों की समस्या है, मुसलमानों का जो दर्द है कि आप अगर हमें साथ देंगे तो हम आपके साथ देंगे, इस एतबार से भी ये रैली काफी कामयाब रही है कि आप हमारे चैनल को देखिए और उन हकीकतों से रूबरू होइए ताकि आप जान सकें कि पर्दे के पीछे हिडन एजेंडे क्या होते हैं।